बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज पाकिस्तान में और सारी दुनिया में जमहूरियत पसंदों को, इस्लाम पसंदों को, आइन पसंदों को, कानून पसंदों को और ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को इस बात पे मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि उनका लीडर खड़ा था, उनका लीडर खड़ा है, उनका लीडर खड़ा रहेगा। उनके लीडर के ख़िलाफ़ जो एक सिस्टमेटिक परसिक्यूशन शुरू हुई थी, आज उसकी एक टांग अल्लाह ताला के फजलो करम से और आपकी दुआओं से हमने तोड़ डाली है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कार्रवाई हुई वो बहुत मुख्तसर थी। मैं आपके सामने कुछ हक़ाइक़ ऐसे रखना चाहता हूँ। आज की खान की अपील और उनकी ज़मानत की जो हेयरिंग हुई थी, उस अपील में से जिसको 426 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत हमने दायर किया था, उसकी कोई कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई थी। इसका मतलब ये हुआ कि वो रोस्टर पे नहीं लगी, अदालत के बाहर और उसके कंप्यूटर पे एक फहरिस्त आवेज़ा की जाती है। लेकिन हमें कल ज़ुबानी तौर पे बताया गया था कि हमने फ़ैसला महफूज कर लिया। आज हम गए, जो मीडिया की हाइप थी उससे पता चला कि 11 बजे फ़ैसला सुनाया जाएगा। सुबह मैं एक और मुकदमे में जाके पेश हुआ जो जिसका ताल्लुक़ साइफ़र के साथ है, बतौर वकील में खड़ा हुआ वहाँ, और उसके बाद फिर मैं हाई कोर्ट आ गया। हाई कोर्ट में जाके अदालत में बैठे तो हमें जो अदालत के एहलकार हैं उन्होंने बताया कि 12:30 बजे बेंच चीफ जस्टिस और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब पे मुश्तमिल है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक, वो बेंच आया जब, तो उन्होंने मुझे रोस्ट्रम पे बुलाया और कहा कि ये लिस्ट में नहीं आया था, लेकिन हमने फ़ैसला कर लिया है और जो इमरान खान की सज़ा के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त है वो अलाउ कर दी गई है। जिसका मतलब मैं अब आपको बताना चाहता हूँ कि सज़ा सस्पेंड होने के बाद इमरान खान के हवाले से क्या सूरत हाल बनी है, उसके मुख्तलिफ नताइज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहला उसका नतीजा ये है कि सज़ा ख़त्म होने का कि इमरान खान को रिहा कर दिया जाए। इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या हुआ वो मैं आखिर में आपको बताऊँगा। जो इमरान खान को रिहा करने का हुक्म जारी हुआ है, और उसका मतलब यह है कि जो कन्विक्शन का ऑर्डर था, जो एक मुतासिब जज ने कैंगरू कोर्ट में बैठ के लिखा हुआ ऑर्डर कहीं और का आके पढ़ के सुनाया था एज रिपोर्टेड, तो वो उस ऑर्डर को सस्पेंड करके, मुअत्तल करके, वो सजा आज के बाद मौजूद नहीं है, तावक्ते के अपील सुनने का वक्त आ जाए। नंबर 1। नंबर 2, इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की हैसियत से वो अपने ओहदे पर बहाल हो गए हैं। और इमरान खान, मैं जुमला इस्तेमाल करना चाहता हूँ, एक बार फिर इन हो गए। जिस तरह आप कहते हैं तुम आउट करो हम इन करेंगे, आपने अल्लाह की ताईद और मदद से आपने उनको फिर इन कर लिया है। और जो नवाज शरीफ है, आज उसका भाई बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो चेरी ब्लॉसम है वो चीखा है, और लोगों ने लिखा है कि कोई 1-2 बरनॉल से काम नहीं चलेगा, इसके लिए तो कोई लाखों बरनॉल या हज़ारों बरनॉल चाहिए। मुझे तो नहीं पता बरनॉल क्या होता है, लेकिन गालिबन उसका ताल्लुक कोई जलन के साथ होगा और किसी साड़ के साथ होगा। इसका जो अगला मरहला है वो मरहला ये आया कि जब ये एक तरफ जलन वाला चीख रहा था और सारे जिन लोगों ने ये प्लान बनाया था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनका प्लान नाकाम बना दिया, तो जो आपका कप्तान और पूरे पाकिस्तान का खान, उसकी वो सज़ा जो नाअहली की शक्ल में एक असेंबली की सीट से दी गई थी और 5 साल के लिए दी गई थी, वो सज़ा मुअत्तल हो गई है, सस्पेंड हो गई है, वो मौजूद नहीं रही। इस तरह से जो मैंने बहुत पहले कहा था कि खान है, खान था, खान रहेगा, खान पीटीआई का चेयरमैन था, खान पीटीआई का चेयरमैन फिर हो गया और खान ही रहेगा। खान को आपने अल्लाह की ताईद से इन कर लिया, लेकिन वो जिसने 33 दिसंबर को वापस आना है, अपने भाई की गवर्नमेंट में नहीं आया था, उसका वापस आना मशकूक नहीं, अब एक बार फिर नामुमकिन हो गया। इसका जो अगला मरहला था वो ये है कि इस जजमेंट के आने के बाद ये तय हो गया है कि खान के ख़िलाफ़ जो मुकदमा चलाया गया गैर आइनी था, जो सज़ा दी गई वो गैर कानूनी थी, और जो जज था वो मुतासिब था, और इलेक्शन कमीशन ने पहली बार पाकिस्तान के किसी इतने मोतबर लीडर के ख़िलाफ़ और साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, और वो जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये एजाज़ मिला कि उसको मुल्क की आखिरी अदालत ने सादिक और अमीन करार दिया हुआ था, आज एक बार फिर वो सादिक और अमीन करार दे दिए गए। इसके साथ ही 2 मरहले और हैं।
جن کی طرف میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں، اور وہ مرحلے یہ ہیں۔ ان میں سے پہلا مرحلہ وہ یہ ہوا کہ عمران خان کو آج رہا نہیں کیا گیا۔ رہا نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ایک غیر قانونی جو پاکستان کی سرزمین پہ مداخلت ہوئی تھی سائفر کے ذریعے سے، اس پہ ایک پرچہ درج کروایا تھا پی ڈی ایم نے۔ پی ڈی ایم والے جتنا مرضی کہیں، یہ یاد رکھیے گا، اس کا جواب دیا کریں سارے، اور بول کے لب آزاد ہیں تیرے۔ پورے پاکستان کے اگر 25 کروڑ لوگ دو لفظ بھی روزانہ بولیں حق کے ساتھ کھڑے ہونے کے اور اپنے کپتان کے ساتھ، تو یہ کروڑوں لفظ ہیں، یہ چھا جائیں گے، یہ سب سے بڑا میڈیا بن جائے گا۔ اس لیے روز بولا کریں، اور ایک بار دو بار ضرور ٹویٹ کر سکیں، پوسٹ لگا سکیں، کوئی اور اظہار کے اور بے شمار ذرائع ہیں۔ جو بھی آپ سوچتے ہیں آپ کے لیے مناسب ہے، اظہار کے اس راستے کو آپ استعمال کریں۔ کوئی ایسی کھڑکی، کوئی ایسا در، کوئی ایسا دیوار میں روشن دان جہاں سے آپ باہر منہ نکال کے آواز بھیج سکیں دنیا میں، یہ اب سارا ٹیکنالوجی کے ذریعے ممکن ہو گیا ہے، تو یہ ضرور کریں۔ اور یہ جو عمران خان کے حوالے سے میں آپ کو ایک اور بات آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی جو گرفتاری ہے اس کے ذریعے سے آئین توڑا گیا ہے، اس کے ذریعے سے قانون توڑا گیا ہے، اور جو آئین اور قانون توڑنے کا جو پہلا اور آخری مقدمہ ایک مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کے خلاف سنگین غداری کا چلا ہے، اس میں الزام یہ تھا کہ اس نے ایک جج کو غیر قانونی آرڈر کے ذریعے سے ہٹایا تھا۔ اب اگر کوئی جج کسی وزیر اعظم کو، جج کسی امہ کے پاپولر لیڈر کو، جج کسی پرائم منسٹر کو، جج کسی پارٹی کے چیئرمین کو، یا فار دیٹ میٹر کسی عام آدمی کو، یا فار دیٹ میٹر کسی خاتون کو، جس طرح لاہور میں ہماری جو شیرنیاں ان کو ایک غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ایک دفعہ پھر ریمانڈ کے بعد، جوڈیشل ریمانڈ ہونے کے بعد، ریمانڈ جسمانی نہیں لیا جا سکتا لیکن ان کو لیا گیا، اور یہ اگر ایسا کام کرتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کام کروانے والا بھی ملزم، کام کرنے والا بھی ملزم، اور جو کام ہے وہ الزام آتا ہے آرٹیکل 6 کے نیچے۔ لیکن یہ میرے پاس پورے فیکٹس اس وقت نہیں ہیں، اس لیے میں یہ پرنسپلز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پورے فیکٹس ہمارے پاس آئیں گے کل صبح جب ہمیں کوئی ریکارڈ ملے گا کہ کس ریکارڈ کے ذریعے، ابھی تو سوشل میڈیا کے اوپر ہی جو کچھ چل رہا ہے، ریکارڈ چل رہا ہے، وہ پتہ نہیں کس نے لیک کیا، یہ کیسا آرڈر تھا، جو لیک کرنے والے کو پتا تھا، یہ کیسا آرڈر تھا جو لیک کرنے یا کروانے والے نے لیا ہوگا، یہ کیسا آرڈر تھا جو خفیہ دیا گیا، یہ کیسا آرڈر تھا کہ عمران خان کا وکیل بابر اعوان وہاں آج عدالت میں جاتا ہے، مجھے تو کسی نے نہیں بتایا، پروسیکیوٹر وہاں ہوتے ہیں، وہاں ایک کی بجائے 3 پروسیکیوٹر عمران خان کے خلاف سائفر میں کھڑے کیے گئے، وہ سارے کے سارے موجود تھے لیکن مجھے کسی نے نہیں بتایا۔ تو کوشش یہ ہو رہی ہے کہ کوئی مٹھی کے نیچے پھر گھوٹ توڑا جائے اور کوئی اور طریقہ ڈیٹینشن کا نکالا جائے، لیکن کوئی طریقہ کامیاب نہیں ہوگا، اس لیے کہ جتنے مقدمات ہیں، یہ میں پوری تسلی سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان میں نہ کوئی پتھ ہے نہ سبسٹنس ہے ان کے اندر، اس لیے وہ مقدمات، ان کا مقدر تاریخ کا کوڑے دان ہے۔ آج سب سے امپورٹنٹ بات کہ ایک بار پھر کپتان نے ثابت کر دیا کہ وہ قوم کے لیے کھڑا ہے اور قوم اس کے لیے کھڑی ہے۔ پاکستان تھا، پاکستان ہے، پاکستان رہے گا۔ عمران تھا، عمران ہے، عمران رہے گا، انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔